अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़ुल्किफ़ल ख़ान और आप देख रहे हैं बिन अकबर ट्रैवल्स का यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो दुबई में विज़िट वीज़ा, वर्क वीज़ा, दुबई का फ्रीलांस वीज़ा, पार्टनर वीज़ा के हवाले से बड़ी ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और जो लोग परेशान हैं कि वीज़े क्यों नहीं निकल रहे उसकी रीज़न्स आपको बताऊँगा, और जो लोग दुबई नहीं जा पा रहे उनके लिए रास्ता कौन सा है दुबई जाने का, दुबई में एंटर होने का, या दुबई का कौन सा वीज़ा है जो इस वक्त अभी भी इन सख्त तरीन हालात में भी मिल रहा है, उसके बारे में बताऊंगा। और अगर आप दुबई नहीं जा सकते तो इसके अलावा इस वक्त कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो लोग मुल्क से बाहर जाना चाह रहे हैं, या फिर जिनकी फ़ाइनल ऑप्शन दुबई थी, इसके अलावा कौन कौन सी ऑप्शंस आपके पास मौजूद हैं। तो जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको टाइम पे मिलती रहें। सबसे पहले दुबई ने लेबर कैटेगरी के जो वीज़े थे उसको बैन किया पाकिस्तान के लिए। उसके बाद फिर उन्होंने जो स्किल्ड कैटेगरी थे उसको किया, फिर आहिस्ता आहिस्ता फ्रीलांस को बैन कर दिया, और उसके बाद अब जो पोजीशन ये है कि शारजा और दुबई में विज़िट वीज़ा, जो पाकिस्तानियों का विज़िट वीज़ा है विदाउट फैमिलीज़, जो फैमिलीज़ के अलावा विज़िट वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं उनकी भी तकरीबन 90% रिफ्यूज़ल आ रही है। ये रिफ्यूज़ल क्यों आ रही है? क्या इसमें सिर्फ पाकिस्तानी शामिल हैं? बहुत से मैंने यूट्यूब्स और चैनल्स को देखा है, जो लोग मुझे वीडियो शेयर करते हैं, लोग पाकिस्तान को ही गालियाँ निकालते जा रहे हैं और पाकिस्तानियों को ही गालियाँ निकालते जा रहे हैं कि हमारी ही वजह से ये पाबंदी है। सिर्फ पाकिस्तान के अलावा अफ़गानिस्तान भी, नाइजीरिया भी और बांग्लादेश भी, इसी तरह बहुत से मुल्क हैं जिनके ऊपर UAE ने ये पाबंदी लगा रखी है। इसमें सिर्फ अकेला पाकिस्तान नहीं है। कल जो दिन गुजरा है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई थी जो ऑफिशल्स हैं UAE के उनसे, तो उसमें भी ये रिक्वेस्ट की गई है कि पाकिस्तानी के ऊपर जो वीज़ा पाबंदी है इसमें थोड़ी नरमियाँ पैदा की जाएँ। आप कोई भी इसके ऊपर डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट लगा दें, जैसे आपने स्किल्ड वीज़ा के लिए ग्रेजुएशन की शर्त लगा रखी है, ऐसे ही जो सेमी स्किल्ड और अनस्किल्ड वीज़ा है इसके लिए भी आप कोई रिक्वायरमेंट रख लें, लेकिन पाकिस्तानियों के वीज़े के ऊपर पाबंदी ना लगाएं। दूसरा, विज़िट वीज़ा के हवाले से भी रिक्वेस्ट की गई है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और उनकी टीम की तरफ से, जिसके बाद अनकरीब इंशाल्लाह आपको जून के अंदर आपको तब्दीली नज़र आएगी और वीज़े आहिस्ता आहिस्ता लगना शुरू हो जाएंगे। लेकिन जो तब्दीलियां इस वक्त विज़िट वीज़ा के अंदर की गई हैं, जो कि पिछले साल भी की गई थी और इन्हीं दिनों में की गई थी, वो थी कि आपके पास कंफर्म होटल बुकिंग होनी चाहिए, कम अज़ कम 3000 दिरहम और ज़्यादा से ज़्यादा 5000 दिरहम आपके पास शो मनी होनी चाहिए जिनके पास आप जा रहे हैं। अगर आपके पास होटल बुकिंग नहीं है, कंफर्म होटल नहीं है, जिस अजीज़ रिश्तेदार के पास जा रहे हैं उसकी एजारी यानी उसका रेंट एग्रीमेंट, उसका फ़ोन नंबर, उसकी पासपोर्ट कापी आपके पास होनी चाहिए, फिर आपको विज़िट वीज़ा के ऊपर एंट्री मिलेगी। और लेकिन ये भी अबू धाबी का जो वीज़ा है उसके ऊपर आपको इसके लिए एंट्री मिलेगी। अदरवाइज़ शारजा और दुबई में फ़िलहाल विज़िट वीज़ा के ऊपर भी पाबंदी लगी हुई है, लेकिन आने वाले वक्तों में ये भी विज़िट वीज़ा ओपन कर दिया जाएगा, क्योंकि विज़िट वीज़ा अप्लाई करने के बाद लोग पार्टनर के वीज़े में कन्वर्ट कर रहे थे। यहाँ से विज़िट वीज़ा लेके या UAE में चले जाते थे और वहाँ पर जाके पार्टनर वीज़ा में कन्वर्ट कर रहे थे, या फिर यहीं से पाकिस्तान से विज़िट वीज़ा निकलवा के उसको कैंसिल करवा के उसकी UID को इस्तेमाल करके पार्टनर वीज़ा पे कन्वर्ट हो रहे थे। तो पार्टनर वीज़ा को रोकने के लिए उन्होंने विज़िट वीज़ा के ऊपर पाबंदी लगा दी है। पार्टनर में आपका लाइसेंस बन रहा है, आपकी जारी बन रही है, लेकिन पार्टनरशिप के ऊपर वीज़े जो हैं वो निकलने के ऊपर पाबंदी लगी हुई है। वो भी वक्त के साथ आहिस्ता आहिस्ता जून में आपको ये सारी खुशखबरियाँ मिलेंगी कि पार्टनर वीज़ा के ऊपर जो पाबंदी है वो भी ख़त्म हो जाएगी और जो विज़िट वीज़ा के ऊपर पाबंदी है वो भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन जो अनस्किल्ड और स्किल्ड कैटेगरी है उसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि रख दी जाएंगी। कम अज़ कम एजुकेशन जो है वो मैट्रिक होगी, जो मैट्रिक पास होगा उसी को लेबर कैटेगरी का वीज़ा मिलेगा, और जो ग्रेजुएट होगा उसी को स्किल्ड कैटेगरी के अंदर वीज़ा मिलेगा, और जो सेमी स्किल्ड हैं उनको लिए आपके पास सर्टिफिकेशन या डिप्लोमा होना ज़रूरी कर दिया, जैसे कि अब सऊदीया ने कर दिया है पाकिस्तान के लिए कि पाकिस्तान में इदारे खुल चुके हैं जहाँ पे सर्टिफिकेट लेके आप टेस्ट देके तो सऊदीया में वीज़ा लगवा सकते हैं। इसी तर्ज के ऊपर दुबई के अंदर भी ये तरामीम जारी हैं और पाकिस्तानी जा सकेंगे, लेकिन विद डॉक्यूमेंट्स और विद सर्टिफिकेशंस के साथ। थोड़ी सी तब्दीलियाँ आएंगी, उस वजह से ये रुकावटें बन रही हैं। जो लोग ओवरस्टे हैं या फिर जो लोग कैंसल वीज़ा के ऊपर हैं वो ट्रांसफ़र हो जाएं और सारी चीज़ें सेटल हो जाएं, उसके बाद फिर इसको प्रॉपरली अनाउंस भी करेंगे और ओपन भी करेंगे। इस वक्त जो दुबई की वीज़ा कैटेगरी ओपन है
اس کے اندر 5 ایئرس کی جو ملٹی انٹری ہے UAE کی وہ بالکل اوپن ہے. جو لوگ UAE جانا چاہ رہے ہیں، جن کا جانا بہت ضروری ہے، ان کا وزٹ ویزا نہیں لگ رہا، وہ دبئی کی 5 سال کی ملٹی انٹری کے لیے اپلائی کریں، جس کی اس وقت پاکستانیوں کے لیے 90% ویزا ریشو ہے. ریکوائرمنٹ اس کی صرف یہ ہے کہ آپ نے 3,628 درہم کی سیکیورٹی منی ان کے پاس رکھنی ہے دبئی گورنمنٹ کے پاس. اس کے اگینسٹ آپ کے پاس ایک بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے جس کے اندر $4,000 آپ نے بیسک شو کروانے ہیں کہ آپ کے پاس کم از کم 10 سے 11 لاکھ روپیہ پاکستانی موجود ہے. اس سٹیٹمنٹ کی بہاف کے اوپر آپ کو 5 سال کا دبئی کا ملٹی انٹری ویزا ملے گا، جو کہ بعد میں آپ کنورٹ کر سکتے ہیں. تو ہم اس وقت پاکستانیوں کو یہی مشورہ دے رہے ہیں کہ اگر آپ کا جانا بہت ضروری ہے تو آپ 5 سال کی ملٹی انٹری لے لیں اور دبئی میں جا کے وہاں پہ اپنا وقت گزاریں. جیسے ہی ویزا میں نرمیاں شروع ہو جائیں گی، آپ اپنا جو ویزا ہے 5 سال کا، اس کو آپ ورک پرمٹ میں یا فری لانس میں یا پارٹنر میں آپ اس کو کنورٹ کر سکتے ہیں. وہ بڑے آرام سے کنورٹ ہو جائے گا. اور اس وقت بھی جی یہ آپشنز اوپن ہے، پاکستانی اس کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن اس وقت پاکستانی کریں گے کیا؟ اگر دبئی نے پاکستانیوں کے لیے دروازے بند کیے ہیں تو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، اس کے علاوہ دبئی کے علاوہ اس وقت سعودیہ کی جو بہت بڑی مارکیٹ ہے وہ پاکستانیوں کا انتظار کر رہی ہے، کیونکہ دبئی نے پاکستان کا کوٹا جو ہے وہ پہلے 60% تھا، وہاں سے کم کر کے 40% کیا، اب 25% کر دیا ہے. لیکن سعودیہ میں سٹل جو پاکستان کا کوٹا ہے وہ 60% ہے. ایک کمپنی میں، ایک شرکے میں 60% بھی اگر پاکستانی ہوں گے تو ان کا جو لائسنس ہے وہ رینیو ہوتا جائے گا، ان کی کیٹیگری بھی چینج نہیں ہوگی. تو سعودیہ چونکہ رقبے کے لحاظ سے بھی بہت بڑا ہے، وہاں پہ جو کنسٹرکشن کا کام ہے وہ بھی بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ وہاں پہ آئل ریفائنریز ہیں اور بہت بڑی بڑی کمپنیز ہیں جو کہ حرم کے اندر بھی سروسز دیتی ہیں، اور وہاں پہ فیسلٹی مینجمنٹ بھی اسپیشلی ریاض میں، دمام میں اور جدہ میں بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے. تھرڈ پارٹی ایگریمنٹس ہو رہے ہیں. اسی طریقے سے جو ریاض میں اور دمام میں بائک رائڈرز کی ڈیمانڈز ہے وہ بہت زیادہ بڑھ رہی ہے. ان بائک رائڈرز کے حوالے سے ہمارے پاس بھی ایک ڈیمانڈ آئی ہوئی ہے جو کہ آپ کی اسکرین کے اوپر بھی آ رہی ہے. ہمیں بھی بائک رائڈرز چاہیے ریاض کے لیے جن کی سیلری 2,000 ریال ہے. تو جو لوگ جن کا دبئی میں اس وقت ورک پرمٹس نہیں لگ رہے وہ سعودیہ کو بھی کنسیڈر کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری جابز ہیں، چونکہ سعودیہ بھی 1 سال کی ملٹی انٹری آفر کر رہا ہے، 1 سال کی بزنس کی ملٹی انٹری بھی آفر کر رہا ہے. اس کے علاوہ جو عمرے کا ویزا ہے وہ بھی 90 ڈیز کا لگ رہا ہے. وہاں پہ جا کے جاب سرچ کر سکتے ہیں، سعودیہ کو ایکسپلور کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں وہاں پہ جا کے کون کون سی آپشنز ہیں، کیونکہ عمرہ ویزا کے اوپر آپ پورے سعودیہ میں کہیں بھی گھوم سکتے ہیں. کام آپ نہیں کر سکتے، کام اسی صورت میں کریں گے کہ جب آپ کے پاس ورک پرمٹ ہوگا. لیکن عمرہ ویزا کے اوپر بھی آپ اپنی جاب سرچ کر سکتے ہیں، ڈیفرنٹ کمپنیز کو وزٹ کر سکتے ہیں، پورے سعودیہ میں وزٹ کر سکتے ہیں، انفارمیشن لے سکتے ہیں. میں بھی پچھلے دنوں تقریباً 10 سے 11 دن سعودی عربیہ میں رہ کے آیا ہوں. وہاں پہ جدہ میں ہم انشاءاللہ عنقریب اپنا ایک آفس اوپن کر رہے ہیں، جو ہم سعودیہ سے بھی سروسز دیں گے. جو لوگ سعودیہ میں ہیں، جو لوگ وہاں سے شینجن یا یورپ کے لیے جانا چاہ رہے ہیں، ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں، وہاں سے آگے کینیڈا یا UK US سے موو کرنا چاہ رہے ہیں، ہم ان کے لیے بھی سروسز، عمرہ کی سروسز، ٹکٹنگ کی سروسز. اس کے علاوہ سعودی عرب کے ان سائڈ جو سروسز آپ کو چاہیے ہوتی ہیں ویزا کے حوالے سے، ہم وہ بھی پرووائڈ کریں گے. جدہ میں ہم انشاءاللہ عنقریب یہ آفس اوپن کرنے جا رہے ہیں. تو جو لوگ دبئی میں اس وقت اپلائی نہیں کر سکتے ان کے لیے سعودیہ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے، وہاں پہ جاب اپرچونٹیز بھی زیادہ ہیں، اور اس وقت وہاں پہ پاکستانیوں کی بہت بڑی تعداد میں ضرورت بھی ہے. تو ایسے تمام لوگ جو دبئی نہیں جا سکتے وہ سعودیہ کے لیے بھی کوشش کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ بیورو آف امیگریشن کی ویب سائٹ پہ بھی جا سکتے ہیں، وہاں پہ جا کے اپنا جو ٹریڈ ہے اس کو سرچ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل آپ ڈرائیور ہیں تو آپ وہاں پہ بیورو آف امیگریشن میں فارن جابس کے اندر جا کے ڈرائیور سرچ کریں تو آپ کو بے تحاشا جابز سعودی عرب میں نظر آ جائیں گی. اس کے اوپر میں آلریڈی ایک ویڈیو بنا چکا ہوں کہ آپ سعودی عربیہ میں جاب کس طریقے سے سرچ کر سکتے ہیں. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے ساتھ رہنے والوں کا خاص خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.